औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी इस्लामी बहन भाइयों, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खैरियत से ही रखे। हम लोग बाहसियत मुसलमान, हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हमें इस्लाम की और दीन की छोटी छोटी बातें मालूम होनी चाहिए। अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में भी, और उनकी जितनी मतलब औलाद थी या जो भी कोई था, उनके बारे में हमारे छोटी छोटी बातें हैं कि जो हम लोगों के इल्म में होनी चाहिए। तो आज हम बात करते हैं नबी करीम ख़ातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद मुबारका के बारे में। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के माँ सवाए तमाम बेटे और साहबजादियाँ हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बतन से थी। साहबजादगान में से तो किसी को दुनिया की लंबी ज़िंदगी ना मिली, अलबत्ता साहबजादियाँ हयात रहीं। इनके नाम, उनकी बेटियों के नाम ये हैं: हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत सईदा फ़ातिमतुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों में सबसे बड़ी बेटी थी, यानी सबसे बड़ी बेटी जो सी वो ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी। हज़रत ज़ैनब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वलादत बासियत के 10 साल कबल हुई। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत सईदा खतीजा अल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ज़ेर तरबियत परवान चढ़ी। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी हिजरत से पहले हज़रत अबू साब बिन रबी से हुई, यानी कि उनकी शादी हिजरत से पहले ही होगी। हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में दूसरी साहबजादी रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 7 साल कबल पैदा हुई, यानी नबूवत से। हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हबशा और मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने वालों में शामिल थी, यानी कि हिजरत करने में आप उनके साथ थी। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से इनका निकाह हुआ। नबूवत के 5वें साल नबी अकरम ख़ातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने हबशा की तरफ हिजरत की, तो हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उनके साथ थी। हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 2 हिजरी को वफ़ात पाई और जन्नतुल बकी में दफन हुई। सुभान अल्लाह। हज़रत उम्मे कलसूम, यानी कि उनकी तीसरी साहबजादी हज़रत उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी साहबजादी हैं। नबूवत से कुछ अरसा कबल पैदा हुई। अपनी वालदा हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ इस्लाम कबूल किया, यानी कि उन्होंने उनके साथ इस्लाम कबूल किया। 2 हिजरी में ग़ज़वा बदर के मौके पर हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इंतकाल हो गया, तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत गमगीन रहने लगे। उन्हें इस बात का बहुत गम था कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़राबादारी का जो अहम रिश्ता था वो टूट गया। तो फिर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 हिजरी में हज़रत उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का अक़द यानी निकाह हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कर दिया, और इस तरह हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बाद हुज़ूर ख़ातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दमादी का शर्फ भी हासिल हुआ। इसलिए हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला को ज़ुरुल नूरैन यानी 2 नूरों वाला कहते हैं, यानी उनके पास आपके 2 नूर थे। सुभान अल्लाह। 9 हिजरी में हज़रत उम्मे कलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात हुई। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई और मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान जन्नतुल बकी में सुबुर्द खाक किया। फिर जनाब जब सबसे छोटी बेटी हज़रत सईदा फ़ातिमतुल ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा
تمام مسلمانوں کے نزدیک ایک برزگیدہ ہستی، یعنی کہ بہت برزگیدہ، بہت یعنی جو بہت قابل احترام اور بہت عزت والی ہستی ہے، بہت نیک اور پاک۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ کی ولادت 20 جمادی الثانی بروز جمعہ اور نبوت کے 5ویں سال میں مکہ مکرمہ میں ہوئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ کی شادی حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں ہستیوں کو بہترین اولاد عطا فرمائی، جن میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ سر فہرست ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات اپنے والد ماجد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے کچھ ماہ بعد ہوئی۔ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا جو ان سی ہیں، آپ سب جانتے ہیں کہ وہ جنت کی سب خاتون کی سردار ہیں، سبحان اللہ۔ پھر ان کے بیٹوں کے بارے میں جانتے ہیں جی۔ حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ، حضرت قاسم رضی اللہ تعالیٰ نبوت سے پہلے پیدا ہوئے اور مکہ مکرمہ میں نبوت کے پہلے ہی ان کا انتقال ہو گیا۔ ان کی عمر 2 سال سے بھی کم تھی۔ اولاد کا صدمہ بہت بڑا ہوتا ہے۔ اولاد ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا انسان صدمہ برداشت نہیں کر سکتا، لیکن پھر بھی دیکھیں ہمارے نبی کی شان۔ انہی کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ابو قاسم ہے۔ آپ کو مکہ مکرمہ کے قبرستان میں دفن کیا گیا۔ حضرت عبداللہ کو طاہر اور طیب بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کی بھی چھوٹی عمر میں ہی انتقال، مطلب وفات ہو گئی تھی، آپ بھی چھوٹی عمر میں انتقال کر گئے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ماریہ کے بطن سے پیدا ہوئے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش کی خوشی میں حضور خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا عقیقہ فرمایا اور 2 مینڈے ذبح فرمائے۔ پھر ان کے سر کے بالوں کے وزن کے برابر چاندی خراج فرمائی۔ عرب کی روایت کے مطابق بچپن میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پرورش اور نگہداشت کے لیے سیف نامی دائی کے سپرد کر دیا گیا، جن کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بکریاں بھی عنایت کی فرمائی تھی۔ یعنی کہ عرب میں جیسے آپ کو معلوم ہے کہ وہ ان کی دایا کے حوالے کر دیا جاتا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین تھے۔ مبارک آنکھوں سے اشک جاری تھے اور آپ خاتم النبیین فرما رہے تھے، دل غمگین ہے، آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں، لیکن ہم زبان سے وہی بات کہیں گے جس سے ہمارا رب راضی ہو، ہمارا رب راضی ہو۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو حوصلہ ہمت دے اور ہمارے منہ سے کوئی ایسا کلمہ یا ایسا کوئی لفظ نہ نکلے جو کہ ہمارے لیے کفر کا باعث ہو۔ اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ سب پہ اپنا کرم کرے۔ وہ دیکھے 2 جہاں کا بادشاہ جس کے لیے دنیا بنائی گئی، تو اللہ تعالیٰ ان کو کیا نہیں دے سکتے تھے۔ اللہ نے ان کو اولاد دی، لیکن کہتے ہیں نا جی بیٹوں سے آگے چلتی ہیں نسلیں، تو اللہ تعالیٰ نے بیٹی سے نسل چلائی۔ کتنی بڑی بات ہے کہ اس زمانے میں عورتوں کو زندہ بچیاں پیدا ہوتی تھیں تو انہیں دفن کر دیتے تھے کہ ہماری نسل بیٹوں سے چلنی ہے۔ آج بھی ہم اپنے معاشرے میں نظر دوڑائیں تو ہمیں ایسے بہت سارے واقعات نظر آتے ہیں، بہت ساری ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ جس میں لوگ بیٹیوں کو اہمیت نہیں دیتے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری جائیداد کا جو وارث ہے وہ ہمارا بیٹا ہے۔ تو دیکھیں کہ جس کے لیے دنیا بنائی گئی، کیا اللہ تعالیٰ نے اس کی نسل نہیں چلانی تھی بیٹوں سے؟ نہیں، یہ کتنی بڑی مثال ہے دنیا کے لیے کہ بیٹیاں بھی نسل چلانے کا باعث بنتی ہیں۔ ان کا نام حضرت فاطمہ الزہرا سے، دوسری بیٹیوں سے زیادہ پیاری وہ، جو کہ جنت کی عورتوں کی سردار
سبحان اللہ، اتنی گہری بات ہے، آپ سوچیں تو بہت ساری باتیں آپ پہ کھلیں گی۔ اور معاشرے میں جو لوگ یہ سمجھتے کہ ہماری بیٹیاں ہیں تو ہمارا نام نہیں چلے گا، یہ بہت غلط بات ہے۔ بیٹیوں سے بھی اتنا ہی پیار کریں جتنا بیٹوں سے پیار کرتے ہیں، نہ بیٹے زیادہ ہیں نہ بیٹیاں کم، بس یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم پہ اپنا کرم کرے اور ہمیں دین پہ چلنے والا بنائیں۔ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ میں کامیاب ہو سکوں اور جس مقصد کے لیے میں نے چینل بنایا ہے وہ پورا کر لوں۔ آپ کی دعاؤں اور آپ کے تعاون کا بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں پھر کسی ویڈیو میں نئی میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔